हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अब्बासी स्टूडियो। और उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में अपनी ज़िंदगी जी रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि मेरा नाम सुहेल है और प्यार से तो मुझे वैसे ही कोई नहीं बुलाता। पता नहीं क्यों गला खुश हो रहा है मेरा। तो यार, आज एक और नई कहानी है और ये कहानी बड़ी अजीब सी है। अक्सर मैं लोगों की कहानियाँ पढ़ रहा होता हूँ, तो वो कहते हैं ना कि अगर आप ज़माने वालों के गम सुनना शुरू कर दो तो आपको अपने जो है ना गम उनके सामने बहुत कम नज़र आने शुरू हो जाते हैं। दूसरा, लोगों के किस्से कहानियाँ सुनते सुनते मुझे ऐसा लगता है कि यार, मेरी ज़िंदगी में तो कुछ बुरा हुआ ही नहीं है या मेरे साथ तो कुछ बुरा होता ही नहीं है। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसे किस्से कहानियाँ होते हैं, ऐसी कुछ स्टोरी सुनने को मिल जाती हैं कि इंसान जो है मतलब काफ़ी परेशान हो जाता है और सोच में ऐसा डूब जाता है कि इंसान को समझ नहीं आती कि यार ऐसा भी ज़िंदगी में होता है। आप इमेजिन करें कि यार, आपको जो है ना आपका सबसे करीबी रिश्तेदार धोखा दे रहा हो, मतलब आपको पता भी ना हो लेकिन आपकी पीठ पीछे आपकी बुराइयां कर रहा हो, आपका घर तोड़ने की बात कर रहा हो और एंड में आपका जो है ना आपका घर तोड़ दे। ऐसी ये कहानी है। और ये कहानी एक डॉक्टर साहिबा की है। उन्होंने मेरे साथ शेयर की और नाम मैं नहीं शेयर कर सकता क्योंकि लोग इजाज़त नहीं देते नाम शेयर करने का। और वैसे भी हम कहते हैं कि लोगों की बातें जो होती हैं हमारे पास अमानत होती है और अमानत में ख़यानत करने के हम कायल नहीं हैं। तो इसी तरह की एक स्टोरी है। और अभी जो है ना ये डॉक्टर साहिबा दोबारा से मैरिड है। अच्छा, ये शुरू होती है कहानी। एक डॉक्टर साहिब है, नाम उनका कोई कोई भी रख लें आप, मारिया रख लें आप। ये जो मारिया साहिबा थी, अच्छा जी, कोयटा से इनका ताल्लुक़ है। कैसे ये अपने जो है ना MBBS के 4th ईयर में थी और इनके घर वालों ने ना शादी तय कर दी। अब चूँकि ये एक अरेंज मैरिज थी और लड़का भी जो था वो घर वालों ने पसंद किया था, ठीक है। और घर वालों की रजामंदी पे इन्होंने मतलब ज़ाहिर सी बात है वो पठान फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, तो उन्होंने घर वालों की रजामंदी में हाँ कर दी। उन्होंने कहा जी भाई, जैसा आपको पसंद है वैसा ही हम करेंगे, ठीक है। और जो लड़का जहाँ भी है जैसा भी है, मैं मुझे आपकी पसंद पे मैं खुश हूँ। नहीं कहती थी बस हमारी जो है ना वो मंगनी हुई। और मंगनी के कहते हैं कि मैं अभी मतलब स्टडी कर ही रही थी, ठीक है। तो जो है ना मेरी घर वालों ने कहा कि भाई आप तुम साथ साथ स्टडी करती रहो, ऐसा हम करते हैं कि हम जो है ना वो निकाह कर देते हैं और उसके बाद आराम से रुखसती कर लेंगे। तो मैंने कहा, मैंने थोड़ा सा फोर्स तो किया कि यार अभी नहीं, मुझे स्टडीज़ डिस्टर्ब होंगी, ये वो, मैं मेंटली डिस्टर्ब हो जाऊंगी, मैं स्टडीज़ कैरीज नहीं कर पाऊंगी। और इस तरह के मैंने उनको घर वालों को बहाना बनाया। बहाना नहीं था एक्चुअल में, वो वाकई में इस तरह अगर बंदे की लाइफ में एक मेजर चेंज आए, पूरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है शादी का, अगर आए चेंज इस तरह का, तो बंदे का एक दफ़ा माइंड सेट थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है और हर चीज़ जो है ना एक दफ़ा हिल के रह जाती है थोड़ी सी। क्योंकि ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा जो है ना ये फैसला होता है और दो लोग जब आपस में मिलते हैं तो फिर बहुत सारी चीज़ें चेंज होती हैं, बहुत सारी चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। कहते हैं घर वालों की मतलब मेरे इसरार पे घर वालों ने थोड़ा तो डिले किया, लेकिन ये है कि उन्होंने कहा कि भाई लड़के वाले जो है ना वो कह रहे हैं कि भाई आप ऐसा करें, आप जो है वो निकाह कर दें और जब आपकी लड़की जो है ना वो मेडिकल कॉलेज से फ्री हो जाएगी, ठीक है, तो फिर आप आराम से रुखसती कर दीजिएगा। ये है कि एक जायज़ रिश्ता हो जाएगा, निकाह हो जाएगा और जो है ना बेहतर हो जाएगा। कहते घर वालों ने जब फोर्स किया तो फिर मुझे मजबूरन अब निकाह करना पड़ा। कहते निकाह करके अब मैं जो है ना वो बहुत खुश थी। अपने जो घर वाले थे, अवैस नाम था उनका, ये भी एक फर्जी नाम है। अच्छा जी, मारिया ने बताया कि जी अवैस नाम था जिनका, उनसे उनकी मतलब निकाह हो गया। निकाह एक भरपूर शादी ही होती है तकरीबन तकरीबन, जब तक कुश्ती नहीं होती तो होती तो शादी है, वैसे शादी जो है ना निकाह का ही नाम है। तो खैर कहते हैं कि मेरी जो है ना वो निकाह हो गया ओवैस से। तो कहते हैं हमारी अच्छी बातचीत होती थी। अब ये हैं कोयटा से बिलोंग करती हैं, लेकिन ये पढ़ किसी और मतलब थी, किसी और सिटी में पढ़ रही थी, इस्लामाबाद में पढ़ रही थी ये कहीं। अच्छा, तो कहते हैं बड़ा अच्छा हमारा जो है ना सिस्टम चल रहा था, ठीक है, बड़ी बेहतरीन हमारी अंडरस्टैंडिंग हो रही थी क्योंकि वो भी एक पढ़ा लिखा बंदा था, ठीक है, वो इंजीनियर था, ये डॉक्टर थी। वो कहते हैं वो समझता था कि यार यूनिवर्सिटी का जो है ना वो इन्वायरमेंट कैसा होता है। और अगर एज आप डॉक्टर परसू कर रहे हैं तो फिर आपको ज़ाहिर सी बात है मेल स्टाफ के साथ भी काम करना पड़ता है और फीमेल स्टाफ के साथ भी काम करना पड़ता है। और जब स्टूडेंट आप होते हो तो उसमें आपको फ्रेंड्स भी होते हैं, आपके मेल फ्रेंड्स भी होते हैं, फीमेल फ्रेंड्स भी होते हैं, ग्रुप्स भी होते हैं। ये सारी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं क्योंकि वो एक जो है ना
एक पढ़ा लिखा फैमिली से था और वो भी यूनिवर्सिटी का टाइम गुजार के गया था। कहते उसका बड़ा ओपन सा माइंड था और बड़ी चीज़ों को बड़ी बेहतरीन जो है ना वो तरीके से समझता था। कहते हैं कि जब मैं यहाँ से जाती थी, ठीक है, अपने घर, तो हम हैंग आउट करते थे, मतलब उसके कज़न, मेरी सिस्टर और हम लोग सारे बाहर जाते, डाइन आउट करते थे, घूमते थे, फिरते थे और बड़ा अच्छा एक, क्योंकि अब जायज़ रिश्ता था, हम मतलब निकाह में थे, तो उसमें घर वालों को भी एतराज़ नहीं होता था। कहते हम घूमते फिरते थे। और फिर मैं जब हॉस्टल वापस आ जाती थी तो फिर मैंने उसको बताया था कि यार मेरी थोड़ी सी ना स्टडीज़ डिस्टर्ब होती हैं, तो मैं तुमसे बहुत लिमिटेड सी बात करूँगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि यार हमारी वजह से, मतलब हमने कल को एक साथ तो होना ही है, लेकिन जो है ना हम ज़्यादा बात करें और मेरा जो स्टडी से है वो कंसंट्रेशन हट जाए। कहते हैं कि भाई ये मतलब हमारा जो है ना वो बड़ा स्मूथ सा एक रिश्ते, मतलब रिलेशन चल रहा था, रिश्ता बड़ा प्यार से चल रहा था, वो मेरी बातों को समझता था और मैं उसकी बातों को समझती थी, हम दोनों का माइंड भी काफ़ी हद तक मैच करने लग गया था। कहते इसके बाद क्या हुआ कि जो मेरी छोटी सिस्टर थी, ठीक है, उसका जो है ना वो मतलब अवैध से काफ़ी फ्रैंक थी, ठीक है। अब वो उसकी फ्रैंकनेस मुझे नहीं अंदाज़ा था कि किस हद तक थी, लेकिन अब वो अवैस की, क्योंकि मुझसे तो बहुत कम बात होती थी, लेकिन जो है ना वो मेरी जो छोटी सिस्टर थी उससे बहुत ज़्यादा बात होती थी, मतलब हर वक्त वो चैट करते रहते थे, ये वो आगे पीछे, और मतलब अगर हम साथ भी कहीं जाते थे तो वो हाई फाई करना, और ये है कि वो मतलब साथ में, मतलब बहुत ज़्यादा फ्रैंकनेस थी। तो मैं, कहती हैं कि मेरे जहन में यही आता था कि यार चलो यार, वैसे भी अब साली है उसकी और मेरी छोटी सिस्टर है, तो वो शायद एक भाई के लिहाज से उससे बात करता है, उसे ट्रीट करता है। कहती मुझे नहीं पता था कि पीठ पीछे या मेरे पीछे क्या चल रहा है। कहते उनकी अब जो है ना वो फ्रैंकनेस इतनी बढ़ गई थी कि वो अब उससे ना मतलब मेरी जो सिस्टर थी वो अपने अवैस मियाँ से, जो उनके बहनोई थे, उनसे हर बार डिस्कस करने लग गई थी, ठीक है। और जो है ना अब वो भी इससे हर बार डिस्कस कर लेता था। कहता हम उनकी जब फ्रैंकनेस लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो उसने, अवैस ने उससे जो है ना मेरे बारे में पूछना शुरू किया कि यार इसका कोई पहले से रिलेशन था या किसी के साथ फ्रेंडशिप थी, ये वो। तो कहती है कि मुझे एक कज़न पसंद था, तो उससे मैं मतलब हमारी बात भी होती थी और हमने जो है ना वो कुछ मतलब मंगनी मंगनी और शादी का भी हमारा इरादा था मेरी अपनी कज़न से, लेकिन ये कि वो घरेलू कुछ झगड़े वगड़े थे और जिसकी वजह से हमारा जो है ना वो नहीं हो सका, क्योंकि पठानों का फैमिलीज़ का अगर कोई एक जगह दुश्मनी हो जाए तो बड़ा मसला होता है। और फिर वो जो है ना पठान अपनी ज़बान के पक्के होते हैं, एक दफ़ा घर वाले कह दें कि भाई ये काम नहीं करना तो फिर अपनी ज़बान से हटते नहीं। कहती इस वजह से मेरा अपने कज़न के साथ जो है ना वो तय नहीं हुआ, तो फिर मैंने भी ज़्यादा फोर्स नहीं किया, क्योंकि घर वालों ने मेरी बात तो सुननी नहीं थी। जो बड़ों का फैसला होता है वही हमारे यहाँ फैसला माना जाता है। तो कहते हैं वो सिलसिला जो है ना वो ख़त्म हो गया, लेकिन अब उसने जब मेरी बहन से पूछना शुरू किया तो बहन ने तो सारा कुछ, मतलब उनका कंफर्ट लेवल इतना बढ़ चुका था कि उसने चट्ठा कट्ठा सारा कुछ मेरा खोल खोल के ना बता दिया कि यार मतलब इसकी फलाने कज़न के साथ दोस्ती थी, ये करते थे, वो करते थे, वहाँ जाते थे, यूँ बातें करते थे, ऐसा वैसा। कहते जो नहीं भी थे ना उसने मतलब उसको जो है ना वो खोल खोल के और उल्टा सीधा जो सच था झूठ था मिला जुला के बता दिया। अच्छा, कहते कि अब ये जो है ना सिलसिला ये इस हद तक बढ़ गया कि फिर उसने मेरी बहन से पूछा कि तुम्हें कोई पसंद था, ये वो। तो बहन ने बताया कि नहीं जी मुझे तो कोई पसंद नहीं था और ना मुझे इस तरह कोई पसंद आता है। तो फिर उसने कहीं पूछा कि यार, मेरी बहन से पूछा कि यार तुम्हें किस तरह का लड़का पसंद है। तो मेरी बहन ने कहा कि जैसा मेरी बहन का हस्बैंड है, जैसे आप है ना, मुझे ज़िंदगी में वैसा लड़का ही चाहिए, मतलब आप मेरे आइडियल है। कहते हैं कि आप वो मतलब जब उसको मेरे जो है ना मेरे हस्बैंड ने, होने वाले हस्बैंड ने, ऑलरेडी हस्बैंड का निकाह हो चुका, जब उसने यूँ सुना तो उसने मतलब वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेना शुरू हो गया। उसको लगा कि यार मैं इसका आइडियल हूँ, तो हो सकता है ये जो है ना मुझे मतलब पसंद करती हो और इस तरह का कोई चक्कर हो। कहता ये सिलसिला चल रहा था, मुझे इस चीज़ का कोई पता नहीं था कि यार मेरे पीठ पीछे क्या होता है। मेरे जहन में यही था कि यार एक नॉर्मल सी इनकी मतलब वो बहन भाइयों वाली गपशप है और ये वो सार कुछ इस तरह से ही चल रहा है, लेकिन पीठ पीछे क्या खिचड़ी पचड़ी थी ना मुझे पता ही नहीं था कि यार हो क्या रहा है। कहते वो फिर जो है ना मतलब वो मुझसे तो उसकी कम बात होती थी और बहन से ज़्यादा बात होती थी। तो अब मुझे ये नहीं पता कि मेरी बहन ने उसे प्रपोज़ किया या उसने मेरी बहन को प्रपोज़ किया। बहरहाल वो एक दूसरे से ना मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो गए, एक दूसरे में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए। अब इन्वॉल्व हो गए जब, तो अब वो बाकायदा तौर पे ना रिलेशन में आ गए। अब मुझे नहीं पता था कि इनका रिलेशन चल रहा है कि वो। अब मुझे तब पता चला कि जब
میرے جو تھے نا گھر والے، وہ بنا بات کے مجھ سے جو ہے نا وہ لڑنا شروع ہو گئی، الجھنا شروع ہو گئی، کوئی بات نہیں بھی ہوتی تھی مجھے الٹی سیدھی باتیں سنانا یہ وہ. اب مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ ہو کیوں رہا ہے، یا تو میں کچھ بولا ہو یا میں نے کچھ لڑائی کی ہو، تو پھر اس طرح کی اگر کوئی بات ہو بھی تو بندے کو سمجھ آ جاتی ہے، لیکن وہ بنا بات کی میرے ساتھ لڑتے تھے. تو پھر کہتی ہے میں جب تنگ آ گئی، میں نے اپنے گھر والوں سے بات کی کہ ہماری کوئی بات بھی نہیں ہوتی، اور جب بات ہوتی ہے تو یہ مجھے الٹے سیدھے تانے دیتے ہیں، تم تو ایسی ہو، تمہارا تو اس کے ساتھ چکر تھا یہ وہ. اب میں کہتی ہے مجھے ذہن میں یہ بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ یار یہ اس کے چکر ہے، یہ تمہاری فیملی کی بات ہو رہی ہے، تو باہر کا بندہ آؤٹ آف فیملی، اس کو یہ ساری چیزیں پتہ کیسے. تو پھر جب بات کھلی تو اس نے ایک دن سیدھا کہہ دیا کہ یار مطلب جو میرا ہسبینڈ تھا کہ مجھے تو تم پسند ہی نہیں ہو، تمہارا تو کریکٹر ہی خراب ہے، تم تو اپنے کزن کے ساتھ اس طرح سیٹ تھی، اور تمہارا کزن کے ساتھ چکر تھا، تم تو اس سے شادی کرنے والی تھی، میرے متھے تو تم ایسے ہی لگی ہو. تو اب میں نے اس سے پوچھا کہ یار تمہارا مقصد کیا ہے یہ باتیں سب کرنے کا. وہ میرا ماضی تھا. تو اس نے منہ کھول کے کہا کہ یار جو ہے نا مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، مجھے تمہاری بہن سے شادی کرنی ہے. تو اب میں کہتی ہے میرے تو پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ اس بندے سے میرا نکاح ہو چکا ہے اور یہ کہتا ہے کہ مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، مجھے تمہاری بہن سے شادی کرنی ہے. تو کہتی ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. میں نے پھر مطلب گھر والوں کو بولا، اپنے بابا سے بات کی، اپنی مما سے بات کی کہ یار وہ اب ایسے اس طرح سے کہہ رہا ہے کہ یار مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، تو مجھے جو ہے نا تمہاری بہن سے شادی کرنی ہے. تو یہ کیا ماجرا ہے، مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے. کہتی ہے پھر ہم نے جب سسٹر سے بات کی، میں نے اپنی چھوٹی سسٹر سے بات کی، تو اس نے کہا کہ مجھے تو اویس بہت پسند ہے، میں چاہتی ہوں کہ میں اس سے شادی کروں، لیکن تمہارا نکاح اس سے آلریڈی ہو چکا ہے. اب مجھے نہیں پتا. اور جو اویس ہے نا وہ بھی مجھ سے پیار کرتا ہے، تم سے تو پیار ہی نہیں کرتا، تم سے نکاح ہو گیا تو کیا ہو گیا، نکاح میں تو طلاق بھی ہو جاتی ہے نا، پیار میں تو طلاق نہیں ہوتی. کہتا اب میری جب میں اپنی چھوٹی بہن کے منہ سے یہ باتیں سن رہی تھی، اور پھر اس نے مطلب اس دوران میرے جو ہسبینڈ تھا اس کو ایسی الٹی سیدھی باتیں سنا دی تھی کہ مطلب وہ مجھ سے شدید نفرت میں مبتلا ہو گیا تھا. اب کہتے ہیں اب گھر والوں کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہو کیا رہا ہے، اور کہتی ہے کہ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یار کیا ہو رہا ہے، مطلب میری بہن ہی میرے ساتھ ایسا کر رہی ہے یا قسمت میرے ساتھ ایسا کر رہی ہے. کہتے ہیں پھر لے کے ہوا کچھ نہیں. اب اویس کو تو مجھ سے شدید نفرت ہو گئی تھی، اس نے تو میرے کردار پہ انگلیاں اٹھانا شروع کر دی کہ تم تو اپنے کزن کے ساتھ یہ کر چکی ہو، تم وہ کر چکی ہو. کہتے جب باقی باتیں تو میں برداشت تو لگر بھی لیتی، لیکن جب اس نے میرے کردار پہ انگلیاں اٹھانا شروع کی تو پھر میں نے جو ہے نا اپنے گھر والوں سے صاف صاف کہہ دیا کہ نکاح ہو چکا ہے، لیکن میں اب اس شخص سے شادی نہیں کر سکتی جو شادی سے پہلے میرے کردار پہ اتنی انگلیاں اٹھا رہا ہے، اور وہ شادی کے بعد میرے ساتھ کیا کرے گا. کہتی پھر گھر والوں نے جو ہے نا وہ مطلب ہماری طلاق کروا دی، لیکن یہ ہے کہ جو میری سسٹر تھی اس کا رشتہ بھی ادھر نہیں ہوا. ٹھیک ہے. اور اب گھر والے کہتے تھے کہ بھائی جب بڑی بیٹی کو طلاق دے رہا ہے تو چھوٹی بیٹی ہم کیوں نہیں. کہتے ہیں نہ میری بہن کا رشتہ ہوا وہاں نہ میرا ہوا. لیکن کہتی ہے کہ اب اس دن کے بعد سے میں اپنی بہن کو مطلب دوبارہ مڑ کے نہیں دیکھا، نہ اس سے بات کی ہے، نہ گھر والے اس سے تمیز سے ڈھنگ سے بات کرتے ہیں کہ اس نے پیٹھ پیچھے یہ کیا کی ہے. کہتے ہیں اس کے بعد میرا جو تھا ایک بیچ میٹ ہی تھا، ٹھیک ہے، یونیورسٹی کا، وہ بھی ڈاکٹر تھا، میں بھی ڈاکٹر تھا، ہماری اچھی دوستی تھی. تو اس نے مجھے شادی کے لیے پرپوز کیا اور میری وہاں شادی ہو گئی. اب اس سارے لبے لباب میں نا مطلب سمجھنے کی چیز کیا ہے اور ایک سبق آموز چیز کیا ہے، وہ یہ ہے کہ یار اگر آپ کا کوئی کسی باہر کسی کے ساتھ آپ اگر ریلیشن آپ کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مطلب آؤٹ آف فیملی آپ کا کہیں انگیجمنٹ ہوتی ہے یہ وہ، تو پھر ان کو اپنے پرانے کٹے چٹے نہیں بتانا چاہیے. اور خاص طور پہ اپنے بہن بھائیوں میں یہ بات ان کو بتانی چاہیے کہ یار اس طرح کی اگر کوئی بات ہوتی بھی ہے تو یہ ہم سب کی بدنامی ہے، کل کو وہ ہم سب پہ سوال اٹھائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ اپنے جو رشتہ دار ہوتے ہیں نا، یا جو اپنا ایک فیملی سسٹم ہوتا ہے اس پہ مطلب جو جن کا تھوڑا سا اوپن سسٹم ہوتا ہے، جو بہت اوپن مائنڈیڈ لوگ ہوتے ہیں، ان میں یہ چیز ہو بھی جاتی ہے کہ وہ مائنڈ نہیں کرتے کہ ان کی بہن یا بھائی آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں یہ وہ. لیکن تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے کہ کوئی آپ میں اگر کسی سے آپ کی رشتہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ تو اس کی منگنی ہوئی ہے، تو آپ کے گھر والوں سے یا آپ کے مطلب ایک اگر فیمیل ہے تو اس سے کیوں اتنا زیادہ اٹیچ ہو رہا ہے، اگر اٹیچ ہو رہا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے. تو اس پہ ایک جو ہے نا یہ مطلب ایک بہت اہم چیز ہے جس پہ فوکس کرنا چاہیے، اور گھر والوں پہ اور اسپیشل جو ہے نا اپنے بہن بھائیوں کو ایک اعتماد میں لینا چاہیے کہ یار اس طرح کی اگر کوئی چیز ہو تو پہلے مجھے بتاؤ اور پھر آگے بات کرو. ظاہر سی بات ہے اگر ایک بندہ ایک بندے کی باتوں میں آ کے مطلب اپنی بڑی بہن کو ہی جو ہے نا اس کی چھوٹی بہن کی باتوں میں آ کے بڑی بہن سے نفرت کا شکار ہو گیا، تو کل کو کوئی اٹھ کے کہے گا کہ یار یہ جو چھوٹی بہن تھی اس کا فلاں کے ساتھ تھا
ٹھیک ہے، تو وہ پھر اس کو بھی چھوڑ دے گا، ظاہر سی بات ہے، جو ایک دفعہ کسی کی باتوں میں آ سکتا ہے وہ دوسری دفعہ بھی تو آ سکتا ہے نا. تو سیکھنے کی بات یہ ہے کہ اپنے جو چھوٹے ہوتے ہیں نا، مطلب ظاہر سی بات ہے چھوٹوں کا دماغ بھی چھوٹا ہوتا ہے، چھوٹوں کو پھر سمجھانا ہوتا ہے کہ یار کسی سے کس طرح سے ڈیل کرنی ہوتی ہے. اور خصوصاً جو ہوتی ہیں نا لڑکیاں ہوتی ہیں وہ مطلب اکثر میں نے بھی دیکھا ہے اپنی فیملیز میں بھی دیکھا ہے کہ جو سالیاں ہوتی ہیں یا چھوٹی بہنیں ہوتی ہیں وہ اپنے بہنوئیوں سے کافی کلوز ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، اگر وہ ایک اچھا انسان ہے، ایک بھائی کی طرح آپ کو ٹریٹ کرتا ہے، ایک چھوٹی بہن کی طرح سمجھتا ہے، پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن اس میں بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. کیونکہ آج کل لوگ جو ہے نا وہ رشتوں کا لحاظ نہیں کرتے. پہلے لوگ جو دور تھا وہ لوگ رشتوں کا لحاظ کرتے تھے، رشتوں کی اہمیت کو سمجھتے تھے اور رشتوں کا ادب و احترام سمجھتے تھے. اب سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ ایسے الٹے سیدھے قصے کہانیاں سنتے ہیں اور پھر اسی پہ جو ہے نا اس کو پریکٹیکل لائف میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. جو آج کل کے ہمارے جو ڈرامے بھی ہیں اور جو فلمیں بھی بن رہی ہیں اس میں بھی یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں کہ جو ہے وہ اپنے بہنوں سے چکر ہو رہا ہے، بھابھی کا بہن مطلب شوہر کے چھوٹے بھائی سے چکر ہو رہے ہیں. تو یہ سارا وہاں سے انفلوئنس ہو کے نا لوگ اس طرح کے الٹے سیدھے کام کرتے ہیں. تو بہت ساری جو ہے نا ایک جنریشن کی تربیت کی ضرورت ہے. مطلب یہ ایک بڑی عجیب سی کہانی تھی کہ ایک بہن نے اپنی بہن کا جو ہے نا وہ گھر برباد کر دیا، لیکن سیکھنے والوں کے لیے اس میں بہت کچھ ہے. چلیں جی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقل دے اور ہدایت دے کہ ہم اپنے رشتوں کو نبھانے کا ہنر سیکھیں اور جو ہمارے رشتے ہیں ان کی عزت کو پامال کرنے سے بچ سکیں. چلیں جی، آج کی کہانی میں اتنا ہی تھا، اور اگر آپ کے پاس اس طرح کی کوئی کہانی ہے تو آپ مجھے انسٹاگرام پہ ڈی ایم کر سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ بہتر سے بہتر طریقے سے لوگوں تک شیئر کی جائے تاکہ لوگوں سے کچھ سیکھیں. اگر ان کی زندگی میں ایسا کوئی موڑ آتا ہے تو اس کہانی کو دیکھ کے کچھ سیکھ سکیں. تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ ایک اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنے چاہنے والوں کا، اپنے ستانے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. اور اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو کر لیجیے گا سبسکرائب. اور اگر ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک بھی کر دیں، اور کمنٹ نہیں کیا تو کمنٹ بھی کر دیں. اگر آپ نے پرانی ویڈیوز دیکھنی ہے تو یہاں پہ لنک آ رہے ہوں گے، آپ اس پہ ٹیپ کر کے دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں دوبارہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.